बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सती। नाज़रीन, आज की व्लॉग में आपको बताएंगे लाहौर मोटरवे पर पेश आने वाले उस साने के हवाले से जिसमें 3 बच्चों के सामने उनकी वालदा के साथ ज़्यादती की गई थी। अब उस खातून की और उसके बच्चों की ज़हनी कैफियत कैसी है, इस हवाले से हमें कुछ मालूमात इकट्ठी की हैं, वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। और उसके साथ साथ उस खातून की प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से भी कोई अपील उसने की है, वो अपील क्या है वो भी आपको आज की वीडियो में ही बताएंगे। ये जो लाहौर का वाक़या था जिसमें 3 बच्चों के सामने उनकी वालदा के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया था, इसके ऊपर जितना भी अफसोस का इज़हार किया जाए फिर भी कम है। और ना सिर्फ उस खातून की जानिब से बल्कि पूरे पाकिस्तान की इस वक्त प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से और आला अदलिया से इस वक्त डिमांड है कि उन लोगों को करार वाकई सज़ा दी जाए जो इसमें मुलव्वस हैं, ताकि आइंदा किसी को ऐसी हरकत करने का मौका ना मिले और वो ऐसा करने से पहले 100 बार वो सोचे। लेकिन अब जो उनकी हालत है, वो जो बच्चे हैं, जब उनकी वालदा के साथ जब उनके सामने ये वाक़या पेश आया तो उसके बाद उनके लिए अपने आप को संभालना इतना आसान काम नहीं था। और हमने जो अपने मुख्तलिफ ज़राए से जो मालूमात इकट्ठी की हैं कि इस वक्त उन बच्चों की कैफियत क्या है, उनकी वालदा की कैफियत क्या है, तो जो हमें डिटेल्स बताई गई हैं वो आपको बताते हुए भी हमें बड़ा मुश्किल से बताना पड़ रहा है, क्योंकि इतनी आसान चीज़ें नहीं है। क्योंकि जब बच्चों के सामने उनके वालिदैन के साथ कोई वाक़या पेश हो जाए तो उसके बाद उनके लिए दोबारा संभलना और दोबारा अपनी असल हालत में आने के लिए उनको काफ़ी वक्त दरकार होता है। और ये तो एक ऐसा वाक़या था कि जिसने पूरी कौम को झंझोड़ कर रख दिया, तो बच्चे जो हैं उनके ऊपर क्या गुजरी होगी इसका अंदाज़ा आप लोग खुद लगा सकते हैं। बच्चे अपनी वालदा के साथ अपने घर में हैं और जो उनकी वालदा के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया था उसके बाद उन बच्चों पर खौफ जो है तारी है, क्योंकि इस वाक़े को 9 दिन हो चुके हैं। उसके बावजूद जो खौफ है वो बच्चों के चेहरों पर वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। और हमें ये बताया गया है कि वो जो बच्चे हैं वो काफ़ी इस वाक़े पर रंजीदा हैं, और ना सिर्फ रंजीदा हैं बल्कि उनकी वालदा के साथ ये जो वाक़या पेश आया उसको बोलने के लिए भी वो बच्चे तैयार नहीं हैं, क्योंकि उनकी जो एज है वो 7 से 11 साल तक के वो तीनों बच्चे हैं। तो उनके ऊपर खौफ का वो शिकार बच्चे नज़र आ रहे हैं। और जब भी उनसे कोई बात पूछी जाती है तो उसके बाद वो सहम जाते हैं, और सहमने के बाद उनकी वो जो कैफियत जो सामने आती है उसका अंदाज़ा आप लोग खुद लगा लेते हैं कि जब बच्चों के सामने जब कोई ऐसा वाक़या हो जाए तो उनके ऊपर क्या इस तरह के असरात जो है मरतब होते हैं। उसके बाद जो बच्चे हैं वो बाज़ औक़ात बात करते करते जो है वो खामोश हो जाते हैं, क्योंकि वो जो पूरा जो वाक़या हुआ था सिर्फ ज़्यादती का वाक़या नहीं बल्कि उनके सामने गाड़ी में से पेट्रोल का ख़त्म हो जाना, उसके बाद दोनों वहाँ पर डाकुओं का वहाँ पर मौके पर आना, गाड़ी का शीशा तोड़ना, बच्चों को वहाँ से बाहर निकालना, घसीट कर उनको नीचे ले जाना, ये कैसा अफसोसनाक वाक़या था, ये कैसा दर्दनाक किस्म का वाक़या था जिसका खौफ जो है वो बच्चों के ऊपर अभी भी तारी है। बच्चे जो हैं वो फटी हुई आंखों से दरो दीवार पर देखने लगते हैं और उसके फौरी बाद वो संभल जाते हैं। और ये जो कैफियत है ये दिन में बारहा दफ़ा आती है, इस हवाले से हमें बताया जा रहा है। उसके साथ साथ बच्चे हर अजनबी शख्स को देखने के बाद एक ही सवाल करते हैं कि और फरियाद करते हैं कि अंकल हमारी मामा को मत मारिएगा, इनको छोड़ दें प्लीज़। तो ये वो अल्फाज हैं जो इससे पहले वो अदा उन्होंने किए थे। वहाँ पर उन्होंने इन दरिंदा सिफ्त शफ़क़त और आबद मलाई को उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि हमारी वालदा को छोड़ दें, लेकिन इन दरिंदा सिफ्त इंसानों, इन दरिंदा सिफ्त लोगों के जहन में एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि उनके बच्चों की माँ के सामने उनके साथ वो ज़्यादती कर रहे हैं। उसके बाद बताया जा रहा है कि बच्चों की जो पहले रूटीन थी वो तो डेफिनेटली रूटीन दोबारा अभी तक नहीं आई, वो एक्टिविटीज़ भी वो नहीं कर रहे जो इससे पहले करते थे। वो काफ़ी रंजीदा हैं और बाज़ औक़ात अपनी वालदा के साथ वो गले मिलकर अब्तिदा भी हो जाते हैं। वो जब उनको उस वाक़े की याद आती है या उनको जब कोई याद करवाता है तो उसके बाद बच्चे जो है वो खौफ का शिकार हो जाते हैं। उसके बाद हमने देखा कि ये जब मालूमात इकट्ठी कर रहे थे तो जावेद चौधरी साहब ने भी इसके ऊपर एक आर्टिकल लिखा है और उन्होंने भी इससे मिलती जुलती बातें की थी जो हमें हमारे ज़राए ने बताई थी कि और जावेद चौधरी साहब ने वहाँ पर एक बात जो कोट की थी वो बड़ी ज़बरदस्त बात थी। उन्होंने कहा कि ये जो बच्चे जो 3 हैं ये हमारे लिए अलमिया हैं, और इससे बड़ा अलमिया वो औरत है, क्योंकि जिसके साथ ज़्यादती हुई है वो औरत भी खौफ का शिकार है, और वो ना सिर्फ खौफ का बल्कि वो वसवसों का शिकार है। उसके साथ जो ज़्यादती हुई है उसको बुलाना शायद उसके लिए इतना आसान नहीं होगा उसकी ज़िंदगी में।
اس کے حوالے سے بھی جاوید چودھری صاحب نے جو اپنے آرٹیکل میں لکھا تھا انہوں نے بتایا تھا کہ اس خاتون کے لیے اس سانحے سے باہر نکلنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ ایک طرف تو اپنے خاوند کی جانب سے جو اس کے ساتھ جو رویہ جو اپنایا جا رہا ہے اس کو بھی اس نے برداشت کرنا ہے، اس کے بعد اس نے اپنی سوسائٹی کو بھی اس نے برداشت کرنا ہے، اور سوسائٹی کے ساتھ ہی اس نے آگے چلنا ہے، اپنی زندگی گزارنی ہے۔ تو اس کو پتہ نہیں زندگی میں کتنے مواقعوں پر اس کو کتنے سوالوں کا جواب دینا پڑے گا، کتنی باتوں کو سہنا پڑے گا، حالانکہ اس پورے واقعے میں اس خاتون کا کوئی قصور نہیں ہے، اس بیچاری خاتون کا کوئی قصور نہیں ہے جو اس کے ساتھ یہ زیادتی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ جاوید چودھری صاحب اپنے آرٹیکل میں لکھتے ہیں جی کہ وہ خاتون جو ہے وہ پورا دن جو ہے وہ واش روم میں گزار دیتی ہے، اور اپنے اوپر ابھی تک ہزاروں ٹن پانی جو ہے وہ بہا چکی ہے، کیونکہ وہ خود کو پاک نہیں سمجھتی، اور زیادتی کا شکار خاتون اس وقت تک پاک نہیں ہوگی جب تک ہم اس معاشرے کو معاشرہ کہتے رہیں گے۔ اور بیسکلی اس آرٹیکل کو جو انہیں اینگل دیا ہے وہ دینے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارا جو سوسائٹی ہے، ہمارا جو معاشرہ ہے، اور ہم جو سوسائٹی کے جو لوگ ہیں، ہم اس نیج تک پہنچ چکے ہیں، ہم اس پستی تک پہنچ چکے ہیں کہ ہمیں نہ تو اس عورت کا خیال ہے، نہ اس عورت کے بچوں کا خیال ہے، کیونکہ جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے وہ بھی ہماری سوسائٹی کا حصہ ہیں، وہ بھی ہماری طرح کے لوگ ہیں، لیکن انہیں انہیں زیادتی کا انہوں نے یہ جو واقعہ جو پیش آیا اس خاتون کے ساتھ، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے پھر بھی کم ہے۔ اب جو خاتون ہے اس کو اگر دوبارہ اگر زندگی میں اگر وہ اس کو اگر روٹین پر لے کر اگر آنا ہے، اگر ان چیزوں کو بلانا ہے، تو اس کے لیے صرف ایک ہی چیز ہے کہ خاتون کو فوری اور معیاری انصاف دیا جائے۔ یعنی فوری اور معیاری انصاف سے مراد یہ ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے، جو دونوں جو لوگ اس میں ملوث تھے، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، ان کے ساتھ وہی کام کیا جائے جو پرائم منسٹر پاکستان نے اس کا اناؤنسمنٹ کی ہے کہ یہ کام ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر قانون سازی بھی ہو رہی ہے، فیصل وارڈر صاحب اس کے اوپر قانون سازی کر رہے ہیں، کابینہ بھی کر رہی ہے، وزارت قانون انصاف بھی کر رہی ہے۔ تو پرائم منسٹر پاکستان کو پہلے تو یہ کام کرنا چاہیے، اس کے بعد ان کو بے شک آپ پبلکلی ہینگ نہ کریں، لیکن آپ ان کو ہینگ ضرور کریں، تاکہ یہ جو اس طرح کے جو لوگ ہیں جو کہ یہ گناؤنے کام کرتے ہیں، ہم نے دیکھا کہ صرف خواتین کے ساتھ نہیں بلکہ بچوں کے ساتھ بھی زیادتی کے ہزاروں لاکھوں واقعات پاکستان میں پیش آ چکے ہیں، لیکن ہر بار کیا ہوتا ہے کہ عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا، اور وہ لوگ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے، اپنا پیسہ استعمال کر کے وہاں سے بیل لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یا راضی نامہ کروا کر وہ لوگ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ جو کیس ہیں وہ دفن ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے تو ایک ہی اس کا حل ہے کہ اگر اپنے سوسائٹی میں، اگر اپنے معاشرے میں اگر خاتون کو اگر انصاف دینا ہے تو اس کے لیے ان لوگوں کو، ان درندہ صفت لوگوں کو قرار واقعی سزا دینی پڑے گی، ورنہ وہ جو خاتون ہے وہ اس وقت تک اپنے آپ کو دوبارہ زندگی میں لے کر نہیں آ سکتی جب تک، اور اس سوسائٹی پر وہ یقین نہیں کرے گی جب تک ان لوگوں کو قرار واقعی سزا نہیں ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو خاتون ہیں انہوں نے پرائم منسٹر پاکستان سے بھی پہلے بھی اپیل کی تھی، اب بھی اپیل کر رہی ہیں کہ ان لوگوں کو آپ قرار واقعی سزا دیں، ان کو پھانسی کی سزا دیں آپ ان کو، اور ان کو جب یہ سزا ملے تاکہ جو اور پاکستان کے لوگ ہیں ان کو اس طرح کے جو درندہ صفت لوگ جو اس سے پہلے اس طرح کے واقعات کرتے رہے ہیں یا اس ذہانیت کے جو لوگ ہیں ان کو، تاکہ اس چیز کا سبق حاصل ہو کہ اس کی سزا کتنی سخت سے سخت ہے۔ اور اگر پرائم منسٹر پاکستان اگر ان دو لوگوں کو اگر فوری طور پر اگر ان کو اگر سزا مل جاتی ہے، اگر وہ اپنی بات پہ قائم رہ جاتے ہیں، تو اس کے بعد یقیناً اس عورت کو اپنی حکومت پر بھی، اپنے قانون پر بھی اور اپنے سوسائٹی پر بھی اس کو فخر ہوگا کہ ان لوگوں کو فوری طور پر سزا ملی ہے۔